बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। कल DGISPR का बयान आपने टेलीविजन पर सुना, जिसमें उन्होंने कहा कि फ़ौज को सियासत में ना घसीटा जाए और फ़ौज को सियासी मामला से बाज रखा जाए, उसको सियासत में ना लेकर आ जाए, सियासी जलसों में ना लेकर आ जाए, जलसों में तकरीरों में इसका जिक्र ना किया जाए। अब कल जब ये बयान आया तो फौरी तौर पर हमें ये समझ आया कि इसके पीछे दो तीन वजूहात हो सकती हैं या दो तीन तकरीरें हो सकती हैं। एक तकरीर तो शेख रशीद साहब की थी जो कल उन्होंने की थी, जिसमें उन्होंने कहा कि ये मरियम जो है वो फ़ौज का नाम ले रही हैं जलसों में, और सर्विंग जो जनरल्स हैं और जो सर्विंग जो ऑफिसर्स हैं उनका नाम ले रही हैं। तो अब कहाँ है फ़ौज, इसका जवाब क्यों नहीं देती, कहाँ है, इसको देखती क्यों नहीं है। एक तो शेख रशीद साहब की ये तकरीर थी कल जो हुई। दूसरी मरियम साहबा की वो तकरीर जो उन्होंने अटक में की थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि ये बेफैज़ हुआ तो बेफैज़ होते ही देखो इसके जो है वो नाक कान हाथ सब कट गए और ये इसकी हुकूमत गिर गई। यानी वो इशारा दे रही थी कि एक जो फैज़ हमीद साहब हैं उनकी जैसी सपोर्ट ख़त्म हुई है तो इमरान खान की हुकूमत गिर गई है। यानी बुनियादी तौर पर मरियम नवाज़ ने फ़ौज का सियासत में मुदाखलत का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि सियासत तो एक हाज़िर सर्विस जनरल कर रहे थे। एक वजह हमें यह समझ आई कि मरियम की ये तकरीर भी एक वजह हो सकती है कि DGISPR को यह बयान देना पड़ा, फ़ौज को यह बयान देना पड़ा। और तीसरी तकरीर जो है वो इमरान खान की भी हो सकती है, जिसमें वो बार बार न्यूट्रल का जिक्र करते हैं। और ये भी कल तो उन्होंने कहा कि जो है वो जो नवाब सिराजुद्दौला थे उनके कमांडर इन चीफ ने उनके साथ गद्दारी की थी। अच्छा, अब ये तमाम चीज़ों की रोशनी के बाद जब हमें DGISPR का बयान मिला तो हमने अपने अपने तौर पर अपनी अपनी जगहों पर ये कोशिश की कि वाकई फ़ौज एक ऐसा इदारा है जिसका सियासत से उस तरह से ताल्लुक़ नहीं है और हम इसको ज़रा सियासत से अलग रखें। लेकिन आज शहबाज शरीफ साहब ने जो सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी हैं अगर ये कंट्रोवर्शियल चीज़ें नहीं होती, यानी आज जो फ़ौज के ऊपर जो मुहिम चल रही है फ़ौज के ख़िलाफ़, जो इल्ज़ामात लगते हैं फ़ौज के ऊपर, इन तमाम इल्ज़ामात का सबसे ज़्यादा नुकसान फ़ौज के साथ साथ PMLN को भी हो रहा है, क्योंकि उनके बारे में समझा जाता है कि ये इनको लाया गया है, नून लीग को लाया गया है। तो शहबाज शरीफ एंड कंपनी को तो चाहिए कि वो इसको अंडरमाइन करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको नज़रअंदाज करें और कोशिश करें कि इसको जो है वो इसका तस्करा कम से कम रहे। लेकिन आज शहबाज शरीफ साहब को ना जाने क्या सूझी कि उन्होंने कौमी असम्बली के इजलास में ये कहा कि कल जनाब स्पीकर साहब बड़ी ख़तरनाक बात की है इमरान खान ने। अच्छा, वो सिराजुद्दौला वाली बात को किसी ने गौर किया, किसी ने नहीं किया, कमांडर इन चीफ वाली बात को किसी ने गौर किया, किसी ने रिलेट किया, किसी ने नहीं किया, बात ख़त्म हो गई। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने इसको आज मौजू बना दिया। उन्होंने कहा कि आपको पता है बड़ी ख़तरनाक बात हुई है। इन्होंने जो कहा है ना कि नवाब सिराजुद्दौला के कमांडर इन चीफ ने गद्दारी की, तो ये देखें ये किसको कह रहे हैं और क्या कह रहे हैं। तो पूरी कौम की तवज्जो दिलाई कि भाई ये जो इमरान खान है ये रिलेट कर रहे हैं कमांडर इन चीफ को। तो अब समझ नहीं आई कि ख़तरनाक बात जो है वो इमरान खान ने की है या ख़तरनाक बात शहबाज शरीफ ने की है, जिसको ज़्यादा एलेबोरेट करके उन्होंने कहा। और उन्होंने कहा कि ये देखें जी फ़ौज को कंट्रोवर्शियल कर रहे हैं और ये वो। तो मैं बड़ा हैरान हुआ और मेरे साथ साथ बेशुमार लोग हैरान हुए। और फिर थोड़ी ही देर बाद हमारी तवक्को के ऐन मुताबिक इसको रिस्पॉन्ड भी करना शुरू कर दिया गया। जो इमरान खान ने कहा कि तुम ये बात करते हो जिसमें तुम हमें ये कह रहे हो कि फ़ौज को हम सियासत में लेकर आ रहे हैं या बदनाम कर रहे हैं। तो उन्होंने इमरान खान ने इशारतन कहा कि आपके बड़े भाई जो मुल्क से चले गए उन्होंने जाके फ़ौज को निशाना बनाया, और वो बुज़दिल है, उन्होंने यहाँ पर होते हुए निशाना नहीं बनाया, बाहर जाके निशाना बनाया। वहाँ जाके फ़ौज के ख़िलाफ़ तकरीरें की, गुजरांवाला में तकरीर की, नाम लेकर तकरीर की और कहा कि कमर जावेद बाजवा तुम जिम्मेदार हो, और ये कहा और नाम लिया और बार बार लिया और कहा कि तुमने मुझे निकाला और तुमने ये किया और तुमने मुल्क का बेड़ा गर्क किया, नाम ले लेकर किया। तो अब सोचिए इन दोनों चीज़ों को अगर आप बराबर रख कर देखें, एक तरफ इमरान खान की तकरीर और एक तरफ नवाज शरीफ की तकरीरें, तो नवाज शरीफ की तकरीरें ख़तरनाक थीं या इमरान खान की तकरीर ख़तरनाक है। और शहबाज शरीफ ने कभी ये नहीं कहा कि नवाज शरीफ ने बड़ी ख़तरनाक तकरीर की है। ज़ाहिर है उनके भाई हैं, वो कह नहीं सकते, लेकिन क्या वो उनकी तकरीर को ख़तरनाक नहीं समझते, इमरान खान की तकरीर को ख़तरनाक समझते हैं? तो ज़्यादा ख़तरनाक तकरीर जो है वो तो की है उनके भाई ने। और फिर इमरान खान ने मरियम का भी जिक्र किया कि वो औरत होने का फ़ायदा उठा रही हैं, उनको पता है वो लड़कियाँ, कोई उनको कुछ कहेगा नहीं, और उसका फ़ायदा उठा रही हैं, फ़ौज पर तनकीद कर रही हैं। और सही कहा, क्योंकि कल जब हम शहबाज शरीफ साहब से मिल रहे थे तो उसमें एक सवाल उनसे किया गया, अजमल जामी ने किया। उन्होंने कहा कि जी मरियम साहबा जो हाज़िर सर्विस जनरल हैं उनका जिक्र कर रही हैं और कह रही हैं कि वो सियासत करते रहे हैं। तो उस पर शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि वो लीडर हैं, वो यंग हैं, वो बेटी हैं,
جوش خدابت میں انہوں نے کہہ دیا ہوگا آپ ان کی بات کو زیادہ سنجیدہ نہ لیں، یہ کہہ کر ٹال دیا. لیکن کیا شہباز شریف صاحب کے یہ کہنے سے مریم صاحبہ کی تقریر کی سنجیدگی کم ہو جاتی ہے؟ اور نوجوان ہیں، نوجوان کا کیا مطلب ہے؟ کیا وہ تجربہ کار نہیں ہیں؟ اور ایسی بھی نوجوان نہیں ہیں ماشاءاللہ، وہ 50 سے زیادہ ہی ہوں گی، لگتی نہیں ہیں. انہوں نے ماشاءاللہ وہ اور ایسے ہی رہیں، سدا جو ہے وہ خوش و خرم رہیں اور ایسے ہی دکھیں، حشاش بشاش دکھیں. یہ ہماری دعا ہے سب کے لیے. عمران خان صاحب بھی ماشاءاللہ عمر کے مطابق نہیں لگتے، لیکن کہنے کا مطلب ہے کہ اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ ان کا تجربہ کم ہے یا ان کی جو میچورٹی ہے وہ اتنی نہیں ہے. تو وہ جب یہ تقریر کر رہی ہیں تو یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ ان کی بات کو زیادہ سنجیدہ نہ لیں؟ تو پھر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ عمران خان کی تقریر کو بھی زیادہ سنجیدہ نہ لیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو کچھ جس موضوع پر خواجہ آصف صاحب نے جو آج تقریر کر دی، خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے یہ سیکیورٹی رسک ہو گئے ہیں. یہ بھی کہا گیا نون لیگ کی طرف سے آج کہ عمران خان سیکیورٹی رسک ہیں. اور خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کبھی دراڑ پیدا کرنے کی کوشش نہیں کی تھی، یہ فوج میں دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سبحان اللہ. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کبھی دراڑ پیدا کرنے کی کوشش نہیں کی تھی. نواز شریف صاحب نے جو کیا وہ پاکستان میں کبھی جو ہے وہ اتنا کھل کر، تو میرا خیال الطاف حسین بھی ایک آدھ دفعہ جا کر بولا. الطاف حسین کو بھی کبھی ضرورت نہیں ہوئی تھی کہ وہ اس طرح سے بات کرتا جس طرح سے نواز شریف صاحب نے کی تھی. تو میرا خیال ہے یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں جو اول تو یہ سب تذکرے میں آنا نہیں چاہیے. شہباز شریف صاحب کو چاہیے تھا وہ اس کا ذکر نہ کرتے، وہ اس کو موضوع نہ بناتے، اور ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس کو آگے چلاتے. اب آج عمران خان نے اعلان کیا ہے کہ کل میں جیلم کے جلسے میں شہباز شریف تمہیں تفصیل سے بتاؤں گا کہ تم کیا کرتے رہے ہو. تو آپ دیکھیں وہ اس کا کیسے جواب دیتے ہیں. بہرحال ایک امپورٹنٹ چیز آج ہو رہی ہے، اور وہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے اعتراف کر لیا ہے دھمکی کا، کہ ہمارے جو سفیر ہیں انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ دھمکی دی گئی ہے، دھمکی ہوئی ہے، دھمکی آئی ہے، لیکن سازش نہیں ہوئی. یعنی اب وہ یہ پہلے مان گئے تھے مداخلت ہے، آج مان گئے ہیں دھمکی ہے. دھمکی اور مداخلت مان گئے ہیں لیکن سازش نہیں مان رہے. تو اس پر نیا سلسلہ شروع ہوا ہے تنقید کا شہباز شریف صاحب کے اوپر، اور شہباز گل نے بھی ٹویٹ کی ہے کہ بھائی یہ کیسی بات ہے کہ آپ جو ہیں وہ سب کچھ تسلیم کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں سازش نہیں ہوئی، تو باقی جو ہوا ہے وہ بھی کیا کم خطرناک ہے، یا اس کو اب کیسے ہضم کر سکتے ہیں؟ کل شہباز شریف صاحب سے جب بار بار ہم نے سوال کیے تھے، صحافیوں نے سوال کیے تھے، تو اس میں انہوں نے اس کی وضاحت یہ کی تھی کہ یہ تھریٹننگ ٹون تھی، یعنی دھمکی آمیز زبان تھی. لیکن تھریٹننگ ٹون تو مختلف ممالک جو ہیں وہ ایک دوسرے کو دیتے رہتے ہیں. انڈیا ہمیں دیتا ہے، ہم انڈیا کو دیتے رہتے ہیں. تو یہ تو روٹین کی بات ہے، یہ انہوں نے اس طرح سے کہا تھا. لیکن شاید یہ اتنی روٹین کی بات نہیں ہے جتنی شہباز شریف صاحب نے کہی ہے، کیونکہ یہ ایک تھوڑا سا سنجیدہ معاملہ ہے ان دھمکیوں سے جو انڈیا اور پاکستان ایک دوسرے کو دیتے ہیں کہ جی ہم اگر دہشت گردی ہوئی تو ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، تو ہم کہتے ہیں کہ تم کرو گے تو ہم بھی تمہیں سرپرائز کریں گے، اور یہ وہ. تو یہ ایک دھمکی اور چیز ہے، لیکن یہ اس کی نوعیت تھوڑی سی مختلف ہے. تو بہرحال یہ سب چیزیں جو ہے وہ آج ہوئی ہیں، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ افواج پاکستان کے حوالے سے اور ان کو سیاست میں گھسیٹنے کے حوالے سے، لانے کے حوالے سے یہ کوئی اتنی مناسب نہیں ہے. اگرچہ میرا خیال ہے فوج سے کچھ خود بھی تھوڑی غلطی ہوئی ہے اس لحاظ سے کہ DGISPR نے جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کی تھی، اس میں انہوں نے ہر کوسچن کو انوائٹ کیا. انہوں نے کہا آسک اینی کوسچن یو وانٹ، اور پھر ان سے سیاسی سوالات کیا گیا. انہوں نے سیاسی سوالات کو انوائٹ کیا اور انہوں نے پولیٹیکل کامنٹ کیے، سیاسی سوالوں کا جواب دیا. کسی سوال کے جواب میں یہ نہیں کہا کہ یہ تو سیاسی سوال ہے، اس کا جواب میں نہیں دوں گا. اور جب انہوں نے سیاسی سوالوں کا جواب دیا تو آج ظاہر ہے پھر وہ جب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، تو لوگ سوال کر رہے ہیں کہ آپ نے پھر وہ پریس کانفرنس کیوں کی تھی. تو سوشل میڈیا کے اوپر یہ ایک چیز بھی چل رہی ہے. بہرحال میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ فوج ایک ایسا ادارہ ہے جو پاکستان کی سلامتی کا ذمہ دار ہے، اور اس پورے ایپیسوڈ میں فوج کا جو کریڈیبلٹی ہے یا اس کی ساکھ ہے اس کو متاثر کرنے کی کوششیں ہوئی ہیں. دشمن نے بھی کی ہیں، ہمارے یہاں سے بھی ہوئی ہیں، اور کچھ اس کی وجوہات صحیح بھی ہو سکتی ہیں، کچھ غلط بھی ہو سکتی ہیں. کہیں پر عام لوگوں کا تجزیہ درست بھی ہو سکتا ہے، کہیں غلط بھی ہو سکتا ہے. بہرحال فوج کو سیاست سے، یعنی فوج خود بھی سیاست سے دور رہے اور فوج کو سیاست سے دور رکھا بھی جائے تو میرا خیال ہے یہ پاکستان کے لیے، پاکستان فوج کے لیے، پاکستان کی سالمیت کے لیے بہتر ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.